बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, आज 14 अप्रैल 2026 है और टिकटॉक के ऊपर एक डिबेट हुई है। ये सकलैन भाई की बराड़ है और यहाँ पर दो कादियानी मुरब्बी आए, यके बाद दीगरे। एक कादियानी मुरब्बी ज़हीर नाम का और दूसरा जनाब कादियानियों का मुरब्बी नज़ीर नाम का। तो नाम इनके मिलते जुलते ही हैं। तो दो कादियानी मुरब्बी है, उनके साथ डिबेट हुई। अच्छा, डिबेट जब हुई है आप देखिएगा, अभी हम आपको सुनाते हैं मुकम्मल डिबेट। कादियानी मुरब्बी ने कुरान पाक की आयत पेश की मुझे और कहा कि इसका जवाब दो। जब मेरी बारी आई तो मैंने कादियानी से सवाल किया कि देखो, कलमतुल फसल के अंदर मिर्ज़ा कादियानी का बेटा कहता है कि कुरान दुनिया से उठ गया है और ये कुरान मिर्ज़ा कादियानी कज़्ज़ाब के ऊपर नाज़िल हुआ है। तो जो तूने ये जो आयत अभी सूरा अल माइदा की और सूरा अल फुरकान की ये जो तू बता रहा है, ये कौन से कुरान की ये दो सूरतें हैं? सवाल तो बनता है। सवाल ये बनता है, बिल्कुल बनता है कि कादियानी अकीदे के मुताबिक कुरान दुनिया से उठ गया है, ये कुरान दोबारा मिर्ज़ा कादियानी के ऊपर नाज़िल हुआ है। तो हमारा तो ये सवाल करना बनता है कि हमें बताओ कि कम अज़ कम ये जो आयत तुम मुतालबा कर रहे हो कि इसकी डिटेल क्या है, इसकी तफसील और तफसीर क्या है, तो वो कुरान कौन सा है? अब ये सवाल करने की देर थी। जो जवाब मिला है वो आप देख लीजिएगा, खुद देखिएगा। इसके बाद कादियानी मुरब्बी दौड़ गया, एक दूसरा मुरब्बी छलांग लगा के नज़ीर आ गया। नज़ीर मुरब्बी ने तो पहले वाले मुरब्बी ज़हीर से बढ़कर जनाब कुछ किया है। तो वो सारी डिटेल आप इस वीडियो में देखिएगा। हमारी वीडियोस को आप देख के शेयर किया करें, लाइक किया करें, खूबसूरत सा कमेंट लाजमी किया करें। आपके तामुन प्यार मोहब्बत का बहुत शुक्रिया। हमारी वीडियो हमारे यूट्यूब के चैनल ख़त्म नबूवत टाइम्स के ऊपर भी अपलोड होती है। हमारा फेसबुक के ऊपर जो मुफ्ती मुबशर शाह की आईडी है उसके ऊपर भी अपलोड होती है। इसके अलावा दीगर जगहों के ऊपर भी अपलोड होती है। तो जिस जिस जगह पर आप हमारी वीडियो देखते हैं तो ये काम लाजमी किया करें, शेयर किया करें, कमेंट किया करें, लाइक किया करें। ये असल में आपकी चलती फिरती एक तबलीग होती है। देखिए, एक हम डिबेट करते हैं और उसके ऊपर मेहनत करते हैं, कादियानियों को जलील करते हैं, कादियानियों को बेनकाब करते हैं, उनके पर्दे चाक करते हैं और हकायक आपके सामने पेश करते हैं। देखिए ना, मेहनत तो ही है ना, मेहनत तो ही है ना। मेहनत हमने की है, आपने नहीं की। आपका तो कुछ भी नहीं किया ना। लेकिन कम अज कम आप ही एक दर्दमंद मुसलमान है। एक दर्दमंद मुसलमान है कि नहीं, आप बताइएगा। यकीनी सी बात है आप दर्दमंद मुसलमान हैं। आप भी चाहते हैं कि मैं ख़त्म नबूवत का काम करूं, मैं मुहाफिज ख़त्म नबूवत बनूं, मैं हजूर अलैहिस्सलाम की नामूस की हिफाजत करूं, कादियानियों को बेनकाब करूं, कादियानियों का पर्दा चाक करूं। आप चाहते हैं तो उसका एक तरीका ये है कि या तो आप खुद मैदान में कूदें और ख़ुद कादियानियों को नंगा करिए जैसे हम कर रहे हैं। और अगर आप ये काम नहीं कर सकते तो फिर कम से कम जो हमारा काम होता है उसको आप शेयर किया करें भाई। आप हमारे साथ तामुन किया करें। आपका तामुन यही है, यही है। हम आपसे कोई पैसे तो नहीं मांग रहे, यही आपका तामुन है कि आप कम से कम लाइक, शेयर, कमेंट ये काम किया करें। ठीक है, तो उम्मीद है कि आप ये काम लाजमी करेंगे। इसके अलावा जो हमारी किताबें हैं, जैसे ये देखें ना, अभी मेरे सामने किताबें पड़ी हैं। किताब मिर्ज़ा कादियानी चूड़ा, ठीक है, किताब पढ़ी है जनाब मिर्ज़ा कादियानी इन हीरा मंडी। इसके अलावा और काफ़ी आजज़ की किताबें हैं, ये जो पीछे लिखी भी हुई हैं। ठीक है, तो ये नेट के ऊपर भी मौजूद है PDF की सूरत में। इसके अलावा हार्ड कापीज़ भी हैं। हमारी किताबें फ्री होती हैं, फ्री ऑफ द कॉस्ट होती हैं, हम सेल नहीं करते। बस ये है कि आपने पता हमें सेंड करना होता है, तो आपके पते के ऊपर अगर तो किताबें हमारे पास अवेलेबल हों। ठीक है, ये नहीं है कि हमारे पास किताबें तो हमारी कितनी हैं
लेकिन वो सारी हमने जो है ना वो लोगों को हदियतन तोहफतन दे दी हुई हैं। तो कुछ मुसवदात रखे होते हैं, तो आप हमसे रब्ता करके अगर हार्ड कापी लेना चाहें तो आप ज़रूर रब्ता करें, आपको ये कापीज मिल जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। तो आपके तामुन प्यार मोहब्बत का बहुत शुक्रिया जी साहिबान, जो भी हमारे साथ ख़त्म नबूवत फ़ोरम के साथ या जामिया ख़त्म नबूवत के साथ कदमे दरमे सुखने बहार एतबार जो तामुन कर रहे हैं, तो सबको अल्लाह पाक जज़ाए खैर अता फरमाए, अल्लाह आपको खुशियाँ अता फरमाए, अल्लाह पाक आप की आल औलाद को ख़त्म नबूवत का मुहाफ़िज़ बनाए। आइए जी वीडियो देखिए जनाब। आप जवाब दे दें कि ये तो अल्लाह पाक की ज़ात फरमा रही है ना, जो आप एतराज़ लेके आए हैं, अल्लाह की ज़ात फरमा रही, लेकिन जो मिर्ज़ा साहब ने लिखा है उसने तो खुद दावा किया कि मैं खुदा हूँ। इसका जवाब आपने देना जी। दे तो दिया कि ख्वाब के अंदर अगर इंसान कोई जुर्म या कोई ऐसी बात कर दे तो उसकी कोई वक़्त नहीं है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उस्ताद मोहतरम कश्यप नु ख्वाब जी, वालेकुम बना लिया जाए। उस्ताद जी कश्यप नु ख्वाब बना लिया सो। अच्छा हाँ जी दसो। देर साहब की हाल है जनाब दा? अल्लाह दा शुक्र। जरा मैनू एक गल समझा दो कि ताड़ा ए ईमान है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र ते जिंदा ने? जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ते फिर तुसी नबी दे कातिल होए या ना होए, जिंदा नु दफना कर आ गए? अल्लाह माफ करे, इंज नहीं, वो ਜਿਹੜੇ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਜਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਅੱਲਾ ਖੁਦ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਊਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਦੁਰਸਤ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਸ਼ਊਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ। ਜਜ਼ਾਕ ਅੱਲਾ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਲਹਾਮ ਹੋਇਆ, ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ मैं मुर्दा से जिंदा निकालता हूँ, ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਇਸ ਆਇਤ ਤੇ ਈਮਾਨ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦੇ? ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦਫਨਾ ਕੇ ਕਿਉਂ ਆ ਜਾਂਦੇ? ਕਿਹੜਾ ਇਲਹਾਮ ਹੋਇਆ? ਕਿਹੜਾ ਇਲਹਾਮ ਹੋਇਆ? वही होई, कुरान होया, कुरान नाजिल होया। तुलेजुल लैला फिल नहारे व तुलेजुल नहारा फिल लैले व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यत व तुखरिजुल मय्यत मिनल हय्य। अल्लाह मुर्दा से जिंदा निकालता है। पैर रखो ओ एक मिनट ते हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बच्चों ਨੂੰ दफना कर क्यों आ गए? ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ। अगर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ਦਾ ਇਹ ਈਮਾਨ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪੋਲਾ ਪੋਲਾ ਟਰੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੰਜ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਤੇ ਨਾ ਹੋਈ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮਿੰਟ ਦੱਸੋ ਤੇ ਸਹੀ, ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਸੁਣਦੇ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਇੰਜ ਕਰ ਲਓ, ਇੰਜ ਕਰ ਲਓ, ਇੰਜ ਕਰ ਲਓ, 1 ਮਿੰਟ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਲਓ, 1 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਬੋਲ ਲੈਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ 1 ਮਿੰਟ ਬੋਲ ਲਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ 1 ਮਿੰਟ ਦਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿਓ। ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਮੁਕਾਲ ਦੁਬਾਰਾ ਲਓ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਜੀ, ਟਾਈਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਜੀ। 1 ਮਿੰਟ ਦਿਓ ਜੀ, ਜ਼ਹੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ 1 ਮਿੰਟ ਦਿਓ ਜੀ। ਸੂਰੇ ਮਾਇਦਾ ਦੀ ਆਇਤ ਜਿਹੜੀ ਆ 110 ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਦੇ ਮੌਜਜ਼ਾਤ ਬਿਆਨ ਕੀਤੇ ਗਏ ਆ, ਉਸ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਦੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨੂੰ ਸੂਰੇ ਫੁਰਕਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਨੰਬਰ 3 ਵਤਖਜ਼ੂ ਮਿਨ ਦੂਨਿਹੀ ਆਲਿਹਤਲ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਫਿੱਟ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਮੇਰਾ ਮਿੰਟ ਖਤਮ। ਕੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ? ਐਸਾ ਨਬੀ ਜਿਹੜੇ ਮੌਜਜ਼ਾਤ ਦਿਖਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਸੂਰੇ ਮਾਇਦਾ ਦੀ 110 ਤੇ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਆ, ਗਾਰਾ ਉਠਾ ਕੇ ਪਰਿੰਦੇ ਬਣਾ ਦੇਣਾ ਤੇ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਮੁਰਦਾ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਸੂਰੇ ਫੁਰਕਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਨੰਬਰ 3 ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨੂੰ ਫਿੱਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਜਜ਼ਾਕ ਅੱਲਾ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੋ, ਮੇਰਾ टाइम शुरू करो जी। जी अच्छा जी। अच्छा बात ये है कि एक तो ज़हीर साहब आपने उर्दू में बात करनी है, ठीक है, क्योंकि रिकॉर्डिंग हो रही है और लोग कई ऐसे होते हैं जिनको पंजाबी समझ नहीं आती, तो बात उलझ जाती। अच्छा, ये जो आप सूरा अल माइदा की आयत 110 बता रहे हैं और फुरकान सूरत की आयत नंबर 3 बता रहे हैं, ये किस कुरान की आप ये बता रहे हैं? मेरा टाइम जारी है ना सकलैन भाई? अरे मोहतरम, वो आप पे टाइम नहीं लग रहा था तो मोहम्मद की आईडी पे लगा हुआ। अच्छा कोई नहीं, चले कोई बात नहीं, टाइम जो है ना फिर मुझे बता दीजिएगा, टाइम बता दीजिएगा। जी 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 ठीक है, वो वैसे ही आप मैनेज कर लें कि भाई जिसका टाइम हो जाए तो आपने बता देना जी टाइम हो गया, वैसे ही बता। आपका टाइम दोबारा, क्योंकि मिर्जा कादियानी का बेटा
बशीर अहमद एम में रिव्यू ऑफ रिलीजियंस कलमातुल फसल के सफ़ा नंबर 173 के ऊपर कहता है, हम कहते हैं कि कुरान कहाँ मौजूद है। अगर कुरान मौजूद होता तो किसी के आने की क्या ज़रूरत थी। मुश्किल तो यही है कि कुरान दुनिया से उठ गया है, इसीलिए तो ज़रूरत पेश आई कि मोहम्मद रसूलुल्लाह को बरोज़ी तौर पर दोबारा दुनिया में मबूस करके आप पर कुरान शरीफ उतारा जावे। मुझे सिर्फ इतना बता दें कि ये जो सूरह अल माइदा और सूरह अल फुरकान ये कौन से कुरान की है? आया उस कुरान की है कि जो उठ गया है, दुनिया से ख़त्म हो गया है, जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाज़िल हुआ था, या उस कुरान की ये सूरह अल माइदा और फुरकान है कि जो मिर्ज़े कादियानी जनाब उसके ऊपर नाज़िल हुआ है, जिसने नबूवत का झूठा दावा किया था। बस ये बताना है आपने अपने टाइम के अंदर, इसका बताइएगा, फिर इंशाल्लाह मैं आपको इन दोनों आयतों के बारे में बताऊंगा। जी मेरा टाइम ख़त्म हुआ। जी, ये जितने भी ख़त्म नबूवत के मुजाहिद हैं, इन्होंने अपने कानों से सुना कि इन्होंने ये फरमाया कि ये नबी को ज़िंदा कब्र में मानते हैं। एक ज़िंदा नबी को दफना कर आ गए हैं ये, तो ये नबी के कातिल हैं या नहीं? ये नहीं। एक मिनट आ रही है बात सुनो। नहीं ना, एक मिनट, मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे आप। नहीं गलत बात आ रहा है ना, दोबारा देंगे हम, कोई मसला नहीं, आप 2 मिनट ले लीजिएगा, कोई मसला नहीं है। लेकिन मैंने सवाल कुछ और पूछा है आपसे कि आप अभी सूरह अल माइदा बता रहे हैं, अल फुरकान बता रहे हैं। भाई ये कौन सा कुरान? मैंने जो सवाल किया उसका जवाब चाहिए जी। उस जवाब की तहमीद बांधी है मैंने। तहमीद ये बांधी है कि जिस शख्स का ये ईमान हो वो साफ बता रहा है कि कुरान उठ चुका है। नहीं तमहीद नहीं बंदे, नहीं तमहीद नहीं, ये कौन से कुरान की आयतें आपने पेश की हैं? और नबी दे कातिलों, और नबी दे कातिलों, के ऊपर जो कुरान नाज़िल हुआ है, नबी दे कातिलों, जिंदा नबी नु दफनाण वालों, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर यार जिंदा नबी नु दफनाण वालों, जिंदा नहीं ये इसका सवाल का जवाब नहीं दे सब ऐसे खातिमियत करेगा, ये खातिमियत करेगा ऐसे नहीं, इस सवाल का जवाब दे। ये कौन सा कुरान? उन्होंने जिंदा नबी दफना दिया, उन्होंने शातमियत नहीं की। मैं करूंगा, देख ले फिर जही साहब, ये तो गलत बात है। और अभी तुमने बोला नहीं कि नबी कब्र में जिंदा हैं। सवाल का जवाब नहीं आप दे रहे, तो ये शातमियत नहीं है, जिंदा नबी को कब्र में डालकर आ गए। आप मुझे बताएं, एक मिनट जही साहब एक मिनट रुक जाए जरा यार। सकलैन भाई मुझे मोटिवेटर बना दे, मैं खुद ही मैनेज कर लूंगा। जी ठीक। अच्छा बात ये है, इधर देखे, आप क्या ऐसे कुरान की दलील दे रहे हैं कि जो कि एक जानी और शराबी इंसान है, मिर्जा कादियानी, वो ज़िना करता रहा। अगर आप दलील मांगेंगे तो मैं आपको दलील दे दूंगा। एक पूरी जिंदगी शराबे पीता रहा और वो क्लेम ये करता है कि ये कुरान उसके ऊपर नाज़िल हुआ है, जो असल वाला कुरान था वो दुनिया से उठ गया। तो क्या आप एक जानी और शराबी के ऊपर नाज़िल शुदा कुरान के कायल हैं? बताए ना, क्यों नहीं बता रहे आप? इसका जवाब क्यों नहीं दे रहे आप? मेरी बारी शुरू हो गई। नहीं इससे जी क्यों चुरा रहे हैं आप? मेरी बारी शुरू हो गई जी। नहीं बारी आप भले 5 मिनट ले लें, लेकिन हमारे सवाल का जवाब चाहिए जी। बिल्कुल मेरे भाई, जो तुसी लुच तलना सी तल लिया, हुण तसल्ली हो गई। कुरान की आयत है, हजरत मूसा का कॉल है, कलीमुल्लाह का कॉल, काला फालतूहा इज़म वाना मिन दुआलीन। एक मिनट हजरत मूसा फरमाते हैं, मुझसे वो जुर्म उस वक्त सरजद हुआ जब मैं गुमगश्ता हालत में था, जब मैं तुमसे डरा और फरार हो गया। मेरे खुदा ने मुझे हिकमत बख्शी और मुझे नबियों में से बना दिया। और मैनू ए दसो कि अल्लाह ते अगर चाहे तो एक कातिल को भी नबी बना सकता है जिदे को कत्ल हो गया होगा। नहीं ये कोई बात नहीं, ये कोई नहीं भाई। सकलैन भाई ये मैं नहीं इनसे मजीद बात कर सकता। आदम ने डायरेक्ट अल्लाह दी। सकलैन भाई इनसे जवाब ले लें आप, अगर ये दुनिया का पहला बशर है। जाहिद साहब देखें, जो ऐसे बात नहीं चलेगी ना, जो मुफ्ती साहब पूछ रहे आप उसका जवाब दे। फिर कुरान की बातें कर रहा हूँ, ये इनकी हैसियत क्या है? ये तो नबी के कातिल हैं, ये तो नबी के कातिल हैं, जिंदा नबी को दफना कर आ गए हैं। कौन से कुरान की बात कर रहे हो? कौन से कुरान की बात कर रहे हो जो कादियान में वो इन पे तो केस उस जानी शराबी पे उतरा है? पहले इसकी वजाहत दे दो तो फिर इसकी सजा इस्लाम, फिर हर एक बात का जवाब दिया जाएगा। में क्या जाएगा? यानी कि ये एक ऐसे जिंदा दफना दिया जाए। एक ऐसे शख्स पर कुरान का नज़ूल मानते हैं
او اس کی جس کے کیا متعلق یہ ابھی بکواس بھی کر رہے ہیں، کیونکہ یہ نبی کو دفنا بکواسات دیا جائے یہ بکواسات اسلام میں؟ اس کی سزا بتاؤ، اس کی بس منجی ٹھوکیں اور کچھ حل حاصل نہیں ہے. اس نے کوئی ایک بات بتاؤ کا نبی جواب کو نہیں. مرزا زندہ دفنا قادیانی ہے یہ، اس وقت کا مرزا قادیانی ہے یہ. اس کے سامنے بھی اگر کوئی پڑھتا تھا یا کوئی بات کرتا تھا وہ سیم اسی طرح کرتا تھا. عیسائیت کے ساتھ بھی اس نے یہی وتیرہ اپنایا کہ انبیاء کو گالیاں بکتا تھا. مسلمانوں کے ساتھ بھی اس نے یہی وتیرہ یہ اپنایا گالی کہ وہ انبیاء کو گالیاں بکتا تھا. چل نبی کو نیچے بیٹھ دفنانا جائے. گالی نہیں ہے؟ اب نیچے بیٹھ کے سننا کہ وہ جو مرزا قادیانی کے اوپر جو قرآن نازل ہوا نا، جس کی تم تشریح بیان کر رہے ہو، وہ استاد محترم بتاتے ہیں. ابھی جی استاد محترم میں جوب پہ ہوں، کریں بات. آپ نے دیکھ لیا کہ یہ ہے قادیانیوں کا طریقہ واردات کہ قرآن پیش کریں گے. قادیانیوں کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ قرآن قرآن قرآن، آؤ قرآن قرآن سے بات کرتے ہیں. جب ان سے یہ پوچھ لیا جائے کہ ہمیں کم از کم بتاؤ تو صحیح قرآن کون سا قرآن؟ قرآن دو ہو گئے. تم لوگوں کے بقول قرآن دو ہیں. ایک قرآن جو نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوا تھا وہ تو دنیا سے اٹھ گیا، ختم ہو گیا. اب مرزا قادیانی کو اللہ نے محمد بنا کے دوبارہ دنیا میں بھیجے اور محمد کی بیست ثانیہ ہوئی ہے، اس کے اوپر قرآن نازل ہوا ہے اور یہ قرآن وہ ہے. یہ قادیانی عقیدہ ہے. کلمات الفصل کا میں نے ابھی حوالہ دیا اور یہ کلمات الفصل میرے سامنے رکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اور اس کا یہ صفحہ نمبر 173، یہ دیکھیے ہائی لائٹ عبارت ہے یہ والی، صفحہ 173. وہ کہتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ قرآن کہاں موجود ہے. مرزا قادیانی کا بیٹا کہہ رہے قرآن تو موجود ہے ہی نہیں. اگر قرآن موجود ہوتا تو کسی کے آنے کی کیا ضرورت تھی؟ کسی کے آنے کی مطلب اپنے باپ کی طرف وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ میرا باپ آیا ہے دنیا میں، نبی بن کے آیا ہے. کسی کے آنے کی کیا ضرورت ہے؟ مشکل تو یہی ہے کہ قرآن دنیا سے اٹھ گئے ہے، قرآن دنیا سے ختم ہو گئے. اسی لیے تو ضرورت پیش آئی. یہ دیکھیں یہ سٹیٹمنٹ سنیے. اسی لیے تو ضرورت پیش آئی کہ محمد رسول اللہ کو بروزی طور پر دوبارہ دنیا میں مبعوث کر کے آپ پر قرآن شریف اتارا جاوے. بروزی کیا ہوتا ہے؟ یہ بروزی ذرا سمجھیے گا. یہ ذلی بروزی کی یہ ڈرامے قادیانی کرتی ہیں. بروزی یہ ہوتا ہے کہ کوئی چیز چھپی ہوئی تھی، جب وہ ظاہر ہو جائے تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ بروز میں آ گئی ہے، یہ چیز بروزی ہو گئی ہے. فار ایگزامپل دیکھیں کہ میں کمرے میں تھا، دروازہ بند کیا ہوا تھا. کمرے سے باہر جب میں نکلا تو باہر شاگرد میرے کھڑے تھے، تو انہوں نے کہا کہ استاد جی بروز میں آ گئے. مطلب یہ کہ استاد جی کمرے میں تھے، چھپے ہوئے تھے، مستتر تھے، پردے کے اندر تھے، تو وہ ظاہر ہو گئے. ہمارے عربی کے اندر بھی ہوتا ہے، ضمیریں دو طرح کی ہوتی ہیں. ایک ضمیر مستتر ہوتی ہے، ایک ضمیر بارز ہوتی ہے. بارز بروز ایک چیز ہے. ضمیر مستتر جیسے قل کے اندر انتا ضمیر بارز مستتر ہے، چھپی ہوئی ہے، پردے کے اندر ہے. لیکن ساتھ ہی قل هو اللہ احد، ہوا ضمیر بارز ہے، وہ ظاہر ہے، جملے کے اندر نظر آ رہی ہے. تو یہ قادیانی عقیدہ ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم چپ کر رہے، چپ کر، بندے دا پتر بن، مینوں گل کرن دے، بندے دا پتر بن، نذیر بندے دا پتر بن، گل کرن دے. ایک ضمیر تو بے ضمیر قادیانی عقیدہ یہ ہے، بندے دا پتر بن، گل کرن دے، مینوں انسان بنی دا ہوندا ہے. تو یہ قادیانی عقیدہ ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم وہ مستتر تھے، چھپے ہوئے تھے، 1400 سال تھے. تو اب مرزا قادیانی کی شکل میں وہ ظاہر ہو گئے ہیں، بروز ہے یہ. تو اس وجہ سے یہ اس کو بروزی کہتے ہیں، بروزی نبی.
تو اسی چیز کا کلمۃ الفصل کے اندر وہ ذکر کر رہے ہیں کہ روز نہیں ہوتا محمد رسول اللہ کو گل کرن دے، مینوں پہلے گل کر لین دے. بروز ہوتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بروزی طور پر دوبارہ پتہ ہے، دوبارہ سے مطلب یہ کہ 1400 سال پہلے بھی یہ کانا مرزا قادیانی، یہ دجال مرزا قادیانی، یہ زانی مرزا قادیانی، یہ شرابی مرزا قادیانی، 1400 سال پہلے بھی یہی آیا تھا، یہی تھا جو کہ اب دوبارہ آ گیا ہے. یہ دوبارہ یہ کانا کذاب دجال، اوے بندے دا پتر بن، اینو تھلے مارو سو چکے آئے لترا جو گئے ہو، بندے دا پتر بن، تھلے بہ کے چیکا مار جڑیاں مارنیاں نے. اپنی براڈاں دے بھی تسی نہیں بولن دندے، ساڈیاں براڈاں دے بھی سانو ہی نہیں بولن دندے. تو یہ قادیانی عقیدہ اور نظریہ ہے. اور دیکھا آپ نے کہ وہ قرآن کی آیت پیش کر رہا ہے، سورہ المائدہ 110 آیت، سورہ الفرقان آیت نمبر 3. او بھائی ہمیں بتاؤ تو صحیح یہ کون سا قرآن ہے؟ آپ سننے دیکھنے والے ذرا فیصلہ کریں یار، آپ کریں فیصلہ، چاہے مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے، کوئی بھی فیصلہ کریں کہ یہ ہمارا قادیانیوں سے سوال بنتا ہے کہ نہیں. ہم کریں کہ نہ ان سے سوال کہ کم از کم یہ بتاؤ یہ کون سے قرآن کی تم بات کر رہے. جبکہ مرزا غلام قادیانی کی زندگی کے متعلق جب ہم دیکھتے ہیں تو جناب یہ پوری کتاب ہم نے لکھ دی ہے، مرزا قادیانی ان ہیرا منڈی. وہ پوری زندگی ہیرا منڈی کے چکر لگاتا رہا، کنجریوں کے مجرے دیکھتا رہا، کنجریوں کے اوپر نوٹ پھینکتا رہا، کنجریوں کی کمائی کھاتا رہا، پوری زندگی کنجریوں کے اوپر عاشق تھا. ابھی وریام قادیانی مربی کی براڑ کے اوپر میری ڈیبیٹ ہوئی ہے، اس کی میں وہ کر رہا ہوں، تھوڑی دیر تک میرے یوٹیوب کے چینل ختم نبوت ٹائمز کے اوپر وہ اپلوڈ ہو جائے گی، ٹھیک ہے جی. تو وہاں پر بھی یہی بات ہوئی کہ فروخ، وہ جو شاعر تھا مرزا قادیانی، اپنا فروخ تخلص رکھا ہوا تھا اس نے، تو اس حوالے پہ بات ہوئی تو سارے قادیانی چیخے مارنی شروع کر دی اور آخر میں مجھے نیچے اتار دی. وہ بھائی وہ لکھی طوائف سے کے اوپر عاشق ہو گیا تھا، اس نے وہ شاعری شروع کر دی تھی ننگی ننگی اور گندی گندی. ہاں جی یہ دیکھو سیرت المہدی صفحہ 213 حصہ اول، عشق کا روگ ہے کیا پوچھتے ہو اس کی دوا، ایسے بیمار کا مرنا ہی دوا ہوتا ہے. یہ پوری نظم ہے، پوری شعر و شاعری ہے جو ہیرا منڈی کی طوائف، لکھی طوائف کے عشق میں گرفتار ہو کے مرزا قادیانی نے یہ لکھی تھی. اور تم کیا ایسے کو محمد مانتے ہو، ایسے کو نبی مان رہے ہو، ایسے کو مانتے ہو کہ اس کے اوپر قرآن نازل ہوا ہے؟ بتاؤ بھی تو صحیح. یہ دیکھیں پوری کتاب لکھی ہے مرزا قادیانی چوڑا، مرزا قادیانی کی زنا کاری، شراب نوشی، حرام کاری، بچے بازی، لواطت کرنا اور کروانا، سب کے ذکر اس کے اندر موجود ہے. بات یہ ہے، ادھر دیکھیں، یہ کہنا مولوی جھوٹ بولدا، مولوی گپا ماردا، مولوی جھوٹ بول، یہ بہت آسان ہے، بہت آسان ہے. پرنٹ میڈیا کے اندر آپ صرف خود پڑھ سکتے ہیں یا پرنٹ میڈیا کے اندر کتابیں موجود ہیں، پرنٹ میڈیا میں کتابیں موجود ہیں. کسی ایک صفحے ایک حوالے کا جواب دو تو مانے نا. یہ کہنا کہ تم جھوٹ بولتے ہو یہ آسان ہے، بہت آسان ہے. تمہاری کہاں سے ملیں گی آپ کی؟ یہ دیکھو کوئی بھی بات کی ہے تو قادیانی کتابوں کی یہ دیکھیں اصل سکین ہائی لائٹڈ میں نے لگائے ہیں. کوئی بھی بات کی ہے، کوئی بھی، یہ پوری کتاب کے اندر آپ کو جا بجا قادیانی کتابوں کے یہ دیکھیں اصل سکین ملیں گے، جا بجا. یہ دیکھیں کوئی بھی بات کی ہے قادیانی کتاب کا اصل سکین لگایا، اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کی. مرزے کو زانی ثابت کیا ان کی کتابوں سے، مرزے کو شرابی ثابت کیا ہے ان کی کتابوں سے، مرزے کو گانڈو ثابت کیا ہے تو ان کی کتابوں سے. نہیں لیکن ایک سوال پوچھ سکتے ہیں اگر جی زبردست آپ نے یہ دو کتابیں لکھی، ٹھیک ہے،
تو آپ کا دو مقصد نہیں ہے، 50 سے زائد ہو گئی ہیں، عباسی چلیں صاحب دو، 50 سے زائد ہو گئی ہیں، چلیے انہی دو کتابوں کا لے دو لیں۔ نہیں ہیں، سو یہ 50 سے زائد ہو کتابیں، گئی ہیں۔ یہ کتابیں لکھنے کا مقصد آپ کے ایڈریس کون سے آڈینس تھی، مسلمان یا احمدی یا یہ قادیانی، کون سے؟ وہ ہم نے تو لکھ دیا، مصنف کا کام ہوتا ہے لکھنا، وہ چاہے جو مرضی پڑھے، کوئی بھی پڑھے، آپ پڑھیں یا مسلمان پڑھیں، کوئی بھی پڑھے۔ تو اگر کوئی مثال کے طور، چلے میں تو پڑھتا ہوں، میں مسلمان ہوں فار ایگزامپل، ٹھیک ہے، تو میں تو ان کی تعلیمات سے امپریس ہوتا تو میں ان کو نبی مانتا، لیکن اگر آپ نے کوئی اس طرح کی نیکی کا کام جب کرنا ہی تھا اور آپ کا مقصد کسی کو راہ ہدایت پہ لانا تھا، تو آپ کا یہ جو نہیں ٹائٹل ہے، راہ اس ٹائٹل کو راست پہ لانا نہیں تھا، اوہ جی، غلط بات آپ کیوں کر رہے ہیں باسی صاحب، غلط باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ تو پھر ضد کس میں نے بات کی کب ہے؟ راہ راست پہ لانے کے لیے، میں نے تو حقائق بتانے کے لیے لوگوں کو بتایا کہ دیکھو مرزا قادیانی ہیرا منڈی میں جاتا تھا اور لکھی طوائف کے کوٹھے پہ جاتا تھا، یہ حقائق بتا، راہ راست اور کسی کو ایمان میں داخل کرنا، مسلمان کرنا اور اس کو قادیانیت چھڑوا کے مسلمان کے اندر لے آنا، یہ مقصد نہیں ہے، مقصد ہے حقائق بتانا کہ اصل حقیقت یہ ہے، سچ جان کر جیو، یہ بتانا مقصود ہے، سچ جان کر جیو قادیانیوں، ٹھیک ہے، تو یہ سچ یہ نہیں یہ آپ نے بتانا جو مقصود ہے کہ ڈھونڈا، سچ یہ ہے کہ مرزا قادیانی چوڑا تھا، بہت بڑا چوڑا تھا۔ کتابیں بتا رہی ہیں، قادیانیوں کی کتابیں چیخ چیخ کے پکار رہی ہیں کہ مرزا قادیانی چوڑا سی ہوئے، مرزا چوڑا سی ہوئے اور مرزا قادیانی چوڑا سی ہوئے۔ جی باسی صاحب، یہ سچ آپ نے کہاں سے ڈھونڈا؟ کی ڈھونڈے ہیں؟ یہ سچ جو آپ کہہ رہے ہیں ان کے بارے میں، یہ سچ آپ کو کیسے کتابوں سے، معلوم ہوا؟ ان کی کتابوں سے؟ ہاں جی، اچھا، تو آپ نے ریفرنس لگائے ان پوری سب رات کے؟ آندے نے، پوری میں رات سمجھ آندے نے گیا، کہ وہ مفتی صاحب پوری کیا پتا رات میں آپ روندا کو، رہا تے مریا کوئی بھی نہ، وہ مفتی ہاں جی، صاحب کیا پوری پتا، رات ہیر گاندے رہے تے صبح اٹھ کے باسی صاحب کہندے نے ہیر کڑی سی کہ منڈا سی۔ وہ مفتی میں صاحب کسی ابھی ضدی ساری ہو گئے تمہید ہو، باندھی ہے کیا کہ میں پتا نے میں جو آپ کو، باتیں کی ہیں قادیانی کتابوں کے اصل حوالے دی ہیں، تو کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کو کہاں سے ملے؟ میں یہی کہہ رہا ہوں، کیا پتا میں آپ کو پروموٹ کر رہا ہوں، آپ تو ضدی ہو گئے نا، آپ بات کو سمجھیں، میرا نہیں مقصد ضدی سوال نہیں ہو کرنے گئے دیکھیں، آپ، مجھے لگتا ہے آپ ذہنی طور پہ موجود نہیں ہیں، حاضر نہیں ہیں، میں ذہنی طور پہ موجود حاضر ہوں، اور نہیں میں ہمیشہ، میں فزیکل ہیں، کہیں ذہنی موجود طور نہ پہ، بھی ہوں، ذہنی میرا، طور پہ آپ حاضر نہیں ہیں۔ چلے یہ بات آپ کی میں مان لیتا ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ آپ کی ٹائٹل پڑھ کے کوئی کتاب خریدے۔ اچھی، ویسے میں اگر خریدنا چاہوں تو کہاں آن لائن ہے یا آپ کی بک ہے؟ مطلب ادھر دیکھیں، مجھے بتائیے، جی جی، جیسے مرزا قادیانی شراب پیتا تھا، وائن پیتا تھا، تو اس بوتل کے اوپر وائن لکھنا چاہیے کہ نہیں؟ صرف ایک چھوٹا سا سوال، اچھا، وہ شراب اگر پیتا جیسے تھا وہ تو کوکو وائن، سنیں تو جی جی، سنیں تو صحیح، وہ شراب منگواتا تھا، کوکو وائن، کولا وائن، کولو وائن، ٹانک وائن، پورٹ وائن، سٹرنس وائن، اور اس قسم کی یہ 6 کے نام تو مجھے یاد ہیں، اور بھی ہوں گے۔ تو وہ کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب اس نے یہ بوتلیں منگوائی ہوں گی کہ ان کے اوپر کچھ اور لکھا ہوگا، روح افزا لکھا ہوگا؟ ٹانک وائن کے اوپر ٹانک وائن نہیں لکھا جائے گا تو اور کیا لکھا جائے گا بتائیے؟ لیکن وہ تو کوکو کہہ رہے ہیں وائن نا، کے وہ اوپر کوکو دوائی وائن کا کے طور پہ ٹائٹل نہیں استعمال ہوگا تو کرتے، کیا ہوگا؟ وہ کہتے ہیں کیجیے، مرزا صاحب دوائی کے طور پہ استعمال کرتے تھے، ہے تو نہیں وہ دوائی جو ہے نا جس شراب کے بھی۔ لیے بھی استعمال، جس کے لیے بھی استعمال کرتے، وہ مفتی مجھے یہ صاحب بتا ویسے دیں جڑی وائن کی شراب ہے بوتل نا، کے اوپر وائن نہیں لکھا ہوگا؟ اور نہیں چھوڑے، آپ کدھر لے گئے؟ میں اس لیے آپ کو کہا تھا آپ ذہنی طور پہ یہاں موجود نہیں ہیں، آپ غیر حاضر ہیں، میں نے آپ کو پہلے کہا تھا، آپ ناراض ہو گئے تھے۔ دیکھیں وائن کی بوتل کے اوپر وائن نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ روح افزا لکھا ہوگا یا پیپسی لکھا ہوگا، کیا لکھا ہوگا بتائیں؟ یہ وائن لکھا ہوگا، میں مان لیا، لیکن اصل میں تو یہ دوائی ہے نا مفتی صاحب۔ جب ایک چوڑے کا ذکر ہو رہا ہے تو کتاب کا نام بھی چوڑا رکھیں گے کہ نہیں رکھیں گے ہم؟ بتائیے، جب مرزا قادیانی کے ہیرا منڈی میں جانے کا ذکر ہوگا تو کتاب کا نام بھی ہیرا منڈی ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ بتائیے، اب ٹیکنیکلی جواب تو ہم بھی دیجیے باسی دیکھیں نا، اب ہم ہندو ہیں پیچھے سے، تو اب ہندو تو نہیں لگاتے نا، وہ تو ہمارے باپ دادا تھے، اب آپ ختم ہو ہندو گئے۔ ہیں، آپ کو اپنا ہندو مبارک ہو، ہندوازم مبارک نہیں ہو، نہیں، میں تو الحمدللہ، لیکن یہ ہے کہ میں نے ہم تو تو اسی وجہ سے نسلی کہا تھا عباسی ہیں نا، عباسی حضرت صاحب آپ عباس سے ذہنی ہیں۔ طور پہ یہاں موجود نہیں ہیں، نہیں آپ مفتی بہکی صاحب، بہکی باتیں
कर रहे हैं, जब से आप तशरीफ लाए हैं मैं बहकी असल बहकी में बातें कर रहे हैं, आप जहनी तौर पे मौजूद नहीं। नहीं तबीयत नहीं ठीक हाँ, थी, तो तबीयत मैंने ठीक नहीं है वो आपकी। दवाई थोड़ी सी ली हुई है, इसलिए शायद आपको लग रहा है। दवाई ली हुई है, नहीं थोड़ी सी दवाई चढ़ गई है, तुम दवाई चढ़ हाँ, गई, है, थोड़ी सी दवाई चढ़ गई है। दवाई असल हाँ, में दवाई चढ़ उसमें नशा होता है ना, ताकि इंसान को नहीं सुकून दवाई दे। पी के ना, वो डॉक्टर भी कहते हैं कि गाड़ी नहीं चलानी चाहिए, तो दवाई पी के ना तो ब्राडों पर भी नहीं आना चाहिए, ब्राड को भी नहीं चलाना चाहिए। आप आराम करें, आप आराम करें, या आप ऐसा कर ले, एक मशवरा देता हूँ, लेमू पानी, हाँ बेहतरीन लेमन पानी पिए थोड़ा सा। नहीं लेमन पानी पीने से नहीं, चाटने से भी काम हो जाता है। अच्छा वो क्या कहते हैं इसको, मुफ्ती साहब, नहीं वैसे बातें आप अच्छी करते हैं, थोड़े कभी कभी जिद्दी हो जाते हैं, लेकिन आप माशाल्लाह जबरदस्त हैं। आप जो है ना मजमा अच्छा इकट्ठा करते हैं। अच्छा देखो, वैसे मुफ्ती साहब एक बात बताओ, अगर ये सच में नबूवत वाला दाल चावल आ गए ने मेरे ओए, सामने, ओए, ओए, ठंडे हो ओए, जाने ने, नजाकत देश है। तीन जाना। नहीं, खाए, खाए, बासी साहब खाने आप को किसी इंतजार और नहीं दोस्त से बात करें, उस्ताद मुझे ना खाना मोहतरम, खाना। नहीं खाना खाए, उस्ताद बहुत मोहतरम, शुक्रिया। माफ़ी चाहता हूँ, आपकी बात में बात कर रहा हूँ, बासी को नीचे गिरा दिए। बासी पहली चीज़ तो ये कि आपको बात करने का बिल्कुल भी फ़न भी नहीं है, ना अदब है आपके पास। आप एक आलम दीन के सामने बैठे हैं और आप उन्हें ये कह रहे हो कि मजमा इकट्ठा करने का फ़न जानते हैं। यहाँ वही आते हैं जो साइल होते हैं, जो हादी होते हैं, जो इल्म के मतलाशी होते हैं, और आलम के पास हमेशा मुखलस लोग आते हैं। और आपको बात करने से पहले सोचना चाहिए, खुद तो तुम हो ही गुमराह, दूसरों के बारे में राय कायम करना जो है वो छोड़ दो, कम बेश अपनी राय पाक रखो। चले तो उस्ताद मोहतरम, तो बातल जो लोग हैं उनका बयान करके लोगों को बताते हैं, लोग आते भी अल्हम्दुलिल्लाह। ये वहाँ पे क्या करते हैं, ये वहाँ पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अल्लाह को गालियां देकर वहाँ पे अपनी ब्रॉड चलाते हैं। ये ऐसा शख्स है। लेकिन चले, बात ये है कि ये बंदा वहाँ पे कादियानियों को बुला के बात भी करवाता है, लेकिन कई बार ऐसा हुआ कि वो बात करवाते करवाते वहाँ पे ये काम भी हुआ है। तो वल्लाह आलम। उस्मान साहब एक सवाल ले लें, उस्मान साहब एक सवाल ले लें। उस्मान साहब, अगर मिर्जा साहब का दावा झूठा है तो आप 140 साल से क्यों रो रहे हैं? क्या आपको क्या मतलब, झूठे बंदे के लिए इतनी कोशिश कौन करता है? ठीक है, चले अब माइक में जवाब में हमेशा सच्चे की शदीद मुखालफत कीजिए, और आप लोग शदीद कोशिश करता हूँ ना। हाँ, भाई कोशिश करते हैं ना, जवाब देने की कोशिश करते हैं, आपको पसंद आए ना आए। बिल्कुल जंबा कह रहा है कि हम सच्चे हैं, ये मरदई हमारी बहुत मुखालफत करते हैं। रोजाना जंबा को और तारक चौहान को आप लोग कितनी गालियां देते हैं। अब तो वो लेटर भी आ गया मिर्जा मसरूर का। मिर्जा मसरूर ने कहा कि भाई ये जो गैर अहमदी है ना, इनकी जुबानें बहुत अच्छी हैं, और जो मरदई हैं ये बहुत गालियां देते हैं, बहुत शदीद मुखालफत करते हैं। अब देखें ना, मिर्जा कादियानी ने भी बहुत शदीद मुखालफत की इस्लाम की, तो इस्लाम के सच्चे होने की दलील हुई कि नहीं? कि इधर ईसा अलैहिस्सलाम की जो ज़ात मुबारक है वो तो बड़ी पाक साफ, वो वजी थे, लेकिन तुम लोगों ने क्या लिखा हुआ है कि माज़अल्लाह कि ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो अल्लाह ने उनका नाम कुरान में इसलिए नहीं रखा हुसूर क्योंकि माज़अल्लाह वो इस तरह के मामला करते थे। इस्लाम की कितनी मुखालफत की। इस्लाम के अंदर एक मिनट जरा मोटूजा गल करें, मैं जरा जोड़ता हूँ, एक मिनट। ये कोई सवाल जवाब बन नहीं पड़ रहा आपसे, इसका सवाल करके मुखालफत। मेरी बात सुनो नजीर, मैं आपको जवाब देता हूँ। चले दें भैया, आप दें, आप गालियां ना निकालना, जवाब देना प्यारे भाई। नहीं, हम आपको गालियां नहीं देते। देखो, हम लोग अहले सुन्नत वल जमात से अपना जो अकीदा है वो मंसूब करते हैं। तो हमसे जो भी पूछता है कि आप रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर, ख़ातमुल नबीयीन के ऊपर अपना अकीदा, मनसब ख़त्म नबूवत को ख़त्म जानते और मानते हैं, तो इसकी कोई दलील दें। तो हम दलील देते हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान का से। और इस नज़ीरे का कुरान से कोई ताल्लुक नहीं है। इससे तो उससे बात मुझे सुन बात कर लेने दें, बात कर। हाँ भाई नज़ीरे, हमारे पास रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। जी प्यारे उस्मान साहब, आपने जवाब नहीं दिया मुखालफत का। मैं जवाब दिया तो है कि वो जंबा की आप मुखालफत क्यों करते हैं,
क्यों یہ गालियां جواب देते تو हैं میں کہہ رہا ہوں مرزا صاحب کی اتنی شدید مخالفت ہو رہی ہے 40 سال سے، اور اگر وہ نعوذ باللہ جھوٹے ہیں اور ان کی ساری باتیں آپ دن رات بیان کر رہے تھے غلط ہیں، تو آپ کو مخالفت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جو نعوذ باللہ جو جھوٹا ہوتا ہے اس کی نہیں، مخالفت کی وہ جاتی ہے، سچے کی جھوٹے جاتی ہے۔ جھوٹے پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ تمام فرشتوں کی بھی لعنت ہے اور انسانوں کی بھی، تو اب جتنے بھی انسان آئیں گے تو مرزا صاحب پہ پھر لعنت ڈالیں گے نا۔ اب لعنت سے عثمان مراد بھائی دعا آپ ہے نا۔ بات سنیں پیارے پیارے، بات دیکھیں تو میں سن لو کہہ رہا ہوں اب یار، جواب تو سنا آپ نے کہا کہ بھائی 140 سال سے یہ کام کیوں ہو رہا ہے؟ بھائی یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو بھی کافر اپنے کفر پہ مر گیا اس کے اوپر اللہ کی لعنت ہے، تمام فرشتوں کی، تمام انسانوں کی۔ اب جتنے بھی آگے ہماری نسلیں بھی پیدا ہوں گی، انسان ہوں گے نا، تو وہ سارے کے سارے کیا کریں گے؟ لعنت کریں گے۔ تو اتنی شدید قسم کی لعنت کریں گے تو یہ تو قرآن سے ثابت ہے۔ اور نہیں 30 آپ بات سنیں، 30 جھوٹے آئے ہیں جو، ان کی آپ مخالفت نہیں کر رہے ہو، ان کے دن رات کسی کو ذکر نہیں کرتے، براڈے نہیں لگاتے ہو، کر جتنے رہے گزرے ہیں، ہیں ان پر کرتے نہیں، ہیں، مرزا صاحب پر کیوں لگاتے ہو؟ بالکل یہ میں کرتے ہیں۔ سوال کر رہا ہوں کہ 140 اگر وہ وہ دیکھو نعوذ نا، باللہ اتنے جھوٹے ہیں تو اس کو براڈ لگانے کی کیا ضرورت ہے؟ بات وہ تو سنو جھوٹا یار، جھوٹا ہوتا ہے، ختم فنش ہو جاتی کہانی۔ اب آپ کیوں بہاولہ پریشان نہیں کیوں ہو؟ اور جھوٹے نعوذ باللہ جھوٹے بات تو وجود سن سے لو اب، آپ کی پریشانی مجھے وہ بے چین بات کرتی تو سن لو بھائی، بات سنا۔ اب آپ نے یہ کہا ہے کہ بھائی اوروں کو آپ کیوں نہیں کہتے؟ دیکھیں ایک ہے ایران کے اندر بہاولہ ایرانی، وہ ہے فارسی میں۔ اب یہاں پہ لوگ فارسی تو جانتے نہیں، اردو اگر کوئی ایرانی ہے یعنی کہ ایران کا بہاولہ ایرانی کا کوئی آتا ہے، آ کے تبلیغ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اگر کسی کو فارسی آتی ہوگی، عربی آتی ہوگی مکمل، تو وہ اس کو جواب دے دے گا۔ تو اب آپ کی جو کل آپ کا سسا ہے، اب مرزا قادیانی کے دیکھو نا، اردو بھی نہیں آتی تھی، پنجابی بھی نہیں اس کو آتی تھی، تو ہم لوگ جو ہے پھر بھی اردو پنجابی بولنے والے آپ کا رد کرتے ہیں کیونکہ زبان ہے یہ ہے۔ اسی طرح مسلمہ کذاب ہے، اب اس کے متعلق دیکھیں کتنی احادیث ہیں، کتنا رد موجود ہے، علماء بیان کرتے ہیں، اسود انسی کا کتنا بیان کرتے ہیں۔ ہمارے تو علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے تو اسود انسی کا ਅੱਛਾ ਯਾਰ مسلمہ ਉਸਮਾਨ کذاب کا ਮਜ਼ੀਦ ਗੱਲ ਕਰਿਆ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। नज़ीर साहब, ये जो आपने कायदा बनाया है कि झूठे की सच्चे की हमेशा मुखालफत होती है, ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਰਜ਼ੇ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਰੂਹਾਨੀ ਖਜ਼ਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 10,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਫਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। 10,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਇਦੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਠੀਕ ਹੋਇਆ? ਇਹਦਾ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਿਓਗੇ? سبحان اللہ مفتی صاحب، کیا بات ہے، کتنا بڑا سوال اٹھایا ہے، کیونکہ قرآن نے شیطان کی مخالفت کی ہے، اللہ کے رسول نے شیطان کی مخالفت کی ہے، تو باقی مرزا صاحب نہ کریں۔ کیا بات ہے مفتی صاحب آپ کی، میں تو آپ کے بارے نہارے جاؤں، آپ بیعت کرنا چاہتا ہوں میں آپ کی۔ ہاتھ آگے بڑھائیے، میں آپ کی بیعت کروں، ہاتھ بڑھائیے، میں تو علم آپ پر فدا ہو گیا ہوں، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، وجد میں آ گیا ہوں، وجد طاری ہو گیا مجھ پہ۔ واہ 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 واہ، شیطان کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے، واہ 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 واہ، شیطان کو دوست بناؤ، واہ واہ واہ، یہ لو جی مفتی صاحب کی تعلیم، یہ لو جی نواں اسلام آ گیا، واہ واہ اور واہ نذیر واہ اور نذیر صاحب اور نذیر شیطان صاحب شیطان شیطان اور شیطان نذیر شیطان صاحب شیطان اور شیطان گل تو شیطان سنو، شیطان شیطان، اور نذیر مفتی صاحب آپ نے وجہ طاری کر دیا مجھ پہ، اوئے ہوئے اور اس وجہ شیطان وچ شیطان شیطان، اور نذیر جاؤ بھائی مرزے سارے شیطان شیطان کہہ رہے ہیں اس گل وقت، سن، شیطان کی مرزے مخالفت نہ شیطان کہہ کرو رہے بھائی، آ جاؤ بھائی ہیں، سارے مرزے شیطان مان رہے ہیں اس وقت، اور مرزے شیطان مان رہے ہیں۔ چپ، اور شدید نذیر مخالفت کی تھی شیطان نے۔ یار ایک منٹ، اچھا نذیر صاحب وجہ چاہ وہی گئے پیاروں کہہ رہے، مفتی صاحب کہہ رہے شیطان کی کیوں مخالفت کرتے ہیں؟ سبحان اللہ، قرآن کہہ رہے شیطان کی حمایت کرو، واہ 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 وہ واہ، ایک منٹ گل تو سن لا یار، اور نذیر وجہ چاہ گیا، میرا وجہ تو اتارو ہوئے، میرا وجہ تو اتارو ہوئے، میرے تے وجہ تاری ہو گیا، یار گل تو سن لا نذیر، اوہ ختم جیڑی نبوت والے شلوار وجہ مرزا تو اتارو قادیانی سندا سی نا، تے اینو سمجھاؤ کوئی شلوار میرے، اوہ مفتی نے جادو کر دیتا میرے تے، اوہ جادو چل گیا، وہ کہندا ہے بھئی شیطان دی مخالفت نہ کرو، اوئے ہوئے نبی اور نبی ہوندا لعنت نہ کرو، اوئے ہوئے وجہ اوئے ختم نبوت والو تسی میرا ایمان جگا دیتا، اوئے چلو بھائی شیطان دے پیچھے چلو بھائی، شیطان دی مخالفت نہ کرو، اوئے ہوئے آگے یہ لاش آؤ شیطان دے نال مل جائیے، تو آؤ تیرا آؤ، وجد پھر اترنا ہے۔ چلو بھائی ختم اونج نہیں نبوت والے اتر کہتے ہیں سکتا۔ شیطان نال مل جاؤ، آؤ بھائی شیطان دی جو بیعت کر لی، بنگالی اوئے گانا ہوئے ہے کہ مرزا صاحب کے 4 من کا یہ لاج چڑھا، شیطان 15 من کا چڑھا، 20 من کا چڑھا، وہ جتنے سے ان کو سکون ملا، مفتی نے کیا شیطان، لاج نے آگے 20 من اوئے چڑھنا، ہوئے مخالفت نہ کرو، شیطان کی مخالفت نہ کرو، اوئے ہوئے سب کیا ہو گئے،
ਹਾਂ ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ शैतान दी मुखालफत जेड़ा करदा है एदा मतलब शैतान सच्चा हो गया। ओए ओए बल्कि मिर्जा साहब ने लिखा वे कि क्या वजद तारी हो गया। ओए खत्म नबूवत वाला तुसी वज ईमान इस तरह ਇਹ ਵਾਲਾ नहीं पढ़िया तू है मर्दैया अजी साजी वैसे ना भी जन्नत में जाएगा प्यारे अच्छा, खत्म साजी नबूवत वाला वैसे तुसी वज तारी 10,000 दफा ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਕਿ ਰੂਹਾਨੀ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀ ਸ਼ਦੀਦ ਮੁਖਾਲਫਤ ओ मेरा वजद कड्डो ओए ਤੇ ਜਿਹਦੀ ਸ਼ਦੀਦ ਮੁਖਾਲਫਤ ਹੋਵੇ ਉਹ ਸੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ नबूवत वालों मेरा वज ਯਾਰ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣ ਲੈ ਯਾਰ ਹੁਣ यार ਗੱਲ वाली ਤੇ गल ਸੁਣ ਲੈ मेरी ਯਾਰ वज तारी ਯਾਰ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣ ਲੈ ਹੁਣ। तू गल ही नहीं करन देंदा। ਯਾਰ ਉਹ ਗੱਲ ਤੇ ਕਿਸ ਕਰਨ ਤੇ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਜਾਂ ਤੂੰ ਕਰ ਲੈ ਗੱਲ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ मेरे ते जेड़ा वज तारी हो गया ਆ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਲਵਾਰ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਦੀ ਸ਼ਲਵਾਰ ਉਹਨੇ ਰੱਖੀ ਸੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੇ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਤੇ ਕਰਾਂਗੇ ਹੈ ਜਾਰੀ ਸ਼ਲਵਾਰ अच्छा एक ही गल मुक- और- अच्छा सुमान भाई एक और है मिर्जा जी बैठे हुए हैं मिर्जा जी खोलो म्यूट खोलो हेलो ਬੰਦ ਹੀ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਬਿਹਤਰ ਹੈ नहीं ਇਹਨਾਂ ਦਾ पूछता ਬੰਦ ਹੀ मैं ਰਹਿਣ ਦਿਓ बोला। ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਵਰਨਾ पूछता ਮਰਦਾ ਇਹ मैं ਨਹੀਂ कौन ਇਹ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਹੁਣੇ ਨੇ नहीं ਨਹੀਂ ਭਾਈ मुफ्ती साहब बैठे ने जे रहन दो मुफ्ती साहब चले जान फिर कर लेने साहब जी मिर्जा जी ਨਾ ਮੇਰਾ ਵਜਨ मैनू तो सिर्फ 3 मिनट चाहिए होंगे मैं वो देड़ के खेल के साफ चोर के जुर्माना जोड़ देना 3 मिनट से बहुत मेरे वास्ते 3 मिनट बहुत ज्यादा मुफ्ती साहब बैठे ने अभी ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਹੌਰੀ ਜਿਹੜੀ ਜਮਾਤ ਹੈ ਲਾਹੌਰੀ ਜਮਾਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਤੇ ਵਿੱਚ 500 ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਤੇ ਅਲ ਫਜ਼ਲ ਅਖਬਾਰ ਦੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਅਖਬਾਰ ਛਾਇਆ ਕੀਤੇ ਨੇ ਲਾਹੌਰੀ ਜਮਾਤ ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਇਹ ਜੰਬਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਗਾਲਾਂ ਅੱਜ ਕੱਲ ਇਹ ਜੰਬਾਂ ਦੀ ਸ਼ਦੀਦ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਮਿਆਰ ਕਿੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦੀ ਵੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਹੋਏਗੀ ਸੱਚਾ ਹੋਏਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਰਜ਼ੇ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਤੇ ਲਾਨਤ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋ ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਸੂਲ ਆਪ ਹੀ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਹੀ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਬੀ ਸਲਾਮ ਨੇ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਸੱਚਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ ਤੇ ਨਬੀ ਸਲਾਮ ਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਉਹਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਝੂਠਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਨਾ ਫਿਰ ਜਾਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਝੂਠਾ ਇਹਨੂੰ ਵਜ੍ਹਾ ਤਾਰੀ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਸੀ ਇਹ ਮਰਜ਼ੋਟਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮਰਜ਼ੋਟਾ ਇਹ ਦੋਜ਼ਖ ਦਾ ਦੁੰਬਾ ਹੈ अच्छा उस्मान भाई दोबारा जहीर आ गया करो इधर गल ਯਾਰ ਸਾਤਮ ਹੈਗਾ ਜੇ ਸਾਤਮ ਹੈ ਜਾਹਿਲ ਆਦਮੀ ਉਹ ਇੱਥੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਜੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਬੀ ਨੂੰ ਦਫਨਾ ਕੇ ਆ ਗਏ ਜੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਕੱਢੋ ਜਾ ਕੇ ਤੇਰੇ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੂੰ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਿੰਟ। ਦੱਬ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਸਾਹ ਵੀ ਲੈ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਗਏ ਉਹ ਮਿੰਟ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣੋ ਇਹਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਅੱਛਾ ਉਹ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਉਹਨੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅੰਬੀਆ ਅਲੈਹਿਮੁਸਸਲਾਮ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪ ਵੀ ਕਬਰ ਤੇ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਦ ਉਹ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਨਾ ਨਬੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਬੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮਿਰਜ਼ੇ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਦੱਬਿਆ ਉਹਦੀ ਮੰਮੀ ਬਣਾ ਕੇ ਘਰ ਰੱਖਣੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲਾਂ ਗੁੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਕੋਈ ਖੇਡ ਖੜਾਈਆਂ ਕਰਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਟੀਆਂ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਸੀ ਤੇ ਕਟੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਲੈਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਉਹਨੂੰ ਦੱਬਿਆ ਅਰੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਿਰਜ਼ੇ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਪਾਟੇ ਕੱਪੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਵੇਚੇ ਤੇ ਹੈ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਪੁਰਾਣੇ ਕੱਪੜੇ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਉਹ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਰਗਾ ਸੇਮ ਮਿੱਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਮਚੋਲ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਮਲੰਗਾ ਨੂੰ ਵੇਚਿਆ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸ਼ਲਵਾਰਾਂ ਵੇਚੀਆਂ ਤੇ ਹੈ ਨੇ ਸਮਾਨ ਬਾਈ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਇਤਰਾਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਪਏ ਮਿਰਜ਼ਾਈਆਂ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਤੇ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਯਾਰ ਉਹ ਮਰਦਈਆਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਮੁਹੰਮਦੀ ਬੇਗਮ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਜ਼ ਵਾਲੀ ਸੀ ਸ਼ਲਵਾਰ ਉਹ ਕਿਤੇ ਸੰਭਾਲੀ ਜੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਮੁਤਬਰਕ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਸੁੰਘੀ ਹੈ ਹੈਜ਼ ਵਾਲੀ ਸ਼ਲਵਾਰ ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਸ਼ਾਦੀ ਚਾਵਲ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਚਾਵਲ ਕੋਈ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਰੋ ਚਲੋ ਮੌਜੂ ਬਦਲ ਲੈਣੇ ਅੱਛਾ ਸਮਾਨ ਭਾਈ एक मिनट कासिम
क्या सर? कासम यार एक मिनट रुकना। अच्छा उस्ताद मोहतरम आपकी इजाज़त से स्कलान भाई, अल्लाह मुझे माफ़ करे, मेरे दिल का हाल क्या होगा अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन जब ऐसे लोग आके सैयदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का इसमें मुबारक कितनी बेहतरामी से लेते हैं तो तकलीफ़ होती है, और वो गुस्ताही भी कर रहा होता है। तो कोशिश करें अगर कोई सुलझा हुआ और अदब से बात करने वाला इंसान आए तो ठीक है, वरना उसके सामने शिक रख दें कि आप सैयदी या रसूल अल्लाह का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अगर नाम लेंगे तो अदब से लेंगे, वरना चले जाओ, क्योंकि तकलीफ़ होती है। मैं बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त कर रहा था, फिर मैंने उसे ड्रॉप किया 3 दफ़ा, तो कैसर नाराज़ भाई, मत होना, मैंने उसे अरे ड्रॉप कैसर किया। भाई, जी जी कैसर भाई, जब आपको पता है कि बात इनसे करनी है तो फिर ये तवक्को आपको कैसे होगी? तो गुफ्तगू में बस ये जो है वो कोशिश करते हैं ओ प्यारे मुफ्ती साहेब, मेरा वजद कड्डो, तुसी ते गल ही नहीं कर दी, मेरा वजद नहीं जा रहा। मुफ्ती मेरे साहब बता चावल लो खत्म हो गए ना मैनू, ਹੁਣ ਤੇ तुसी तेरे तेरे शैतान वजद दी मैं करने मुखालफत ने की वजह तो सच्चा हो गया, मैं तो की करा, मेरे वजद वजद मैं तो वजद नहीं निकल रहा मेरा, कड्डो हुण एक और हिकमत दी गल करके मेरा वजद कड्डो। हाय हाय मुफ्ती साहब की कीता, जादू कर दिता तुसी, करना है। ਤੁਹਾਡੀ ਹਿਕਮਤ ਦੀਆਂ अच्छा तो ਗੱਲਾਂ माइक ਮੇਰੇ म्यूट ਅੰਦਰ करेगा ਵੜ तो फिर ਗਈਆਂ, वजद ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ कटांगा ਨਿਕਲ ना, ਰਹੀਆਂ, ਮੇਰੀ रूह ਨੂੰ माइक ਉਹਨਾਂ म्यूट ਨੇ करेगा तो वजद कटांगा ना। खराब कर माइक देता। म्यूट हुण करें शैतान दी मुखालफत होती है तो सच्चा हो गया। हाय हाय भाई माइक म्यूट हाय हाय, जल्दी कटो, जल्दी कोई माइक दस म्यूट हिकमत। करेगा तो मैं माइक तो म्यूट मर जा कर ले, वो करेगा ते। अच्छा जी, ये जो किताब है मिर्जा कादियानी इन हीरा मंडी, इसके अंदर से कुछ मैं पढ़ने लगा हूँ ताकि कारोबार नहीं, नज़ीर दा कारोबार वजद नहीं, जरा कारोबार। अपनी किताब ना बेच वजद मुफ्ती, नहीं वजद काट, वजद काट, ਉਹਨੂੰ वजद कोई ਕੱਢਣ ਲੱਗਾ शैतान ਤਾਂ नू ਮਾਈਕ ਮਿਊਟ ਕਰ। मुखालफत ਇਹਦਾ ਯਾਰ ਮਾਈਕ हाय ਧੱਕੇ ਨਾਲ हाय, ਮਿਊਟ करना नहीं है है, नहीं नहीं मुफ्ती कोई भाई फिर ਧੱਕੇ जादू ਨਾਲ कर ਇਹਦਾ ਮਾਈਕ ਮਿਊਟ ਕਰਨਾ ਜੇ, ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਮਾਈਕ ਮਿਊਟ ਕਰ, ਇਹਦਾ ਹੁਣ ਵਜਦ ਮੈਂ की ਕੱਢਣ करंट शाह ਉਹ ਤੇਰੀ ਪੁੱਤਰ ਟੱਟੀ ਵੀ ਕੱਢਾਗਾ ਮੈਂ, ਤੂੰ ਵੇਖ तू करंट ਬੰਦਾ ਕੀ। अच्छा जी, ये यहाँ पर मैंने एक हवाला लगाया है, दौड़ गए, वजद नहीं कटाना है, वजद नहीं कटाना। मिर्जा कादियानी लखी तवाइफ के कोठे के ऊपर जा करके वो मुजरा कर रही थी, तो साथ मिर्जा कादियानी ने खुद भी मुजरा करना शुरू कर दिया। रूहानी बातें, दलील मेरी किताब मिर्जा कादियानी इन हीरा मंडी के अंदर पड़ी है। हाँ कितना टुर गया नज़ीर है, ਇਹਦਾ ਤੇਰੇ ਵਜਦ ਕੱਢਾਂ ਦਰਾ ਮੈਂ। ਉਹ ਜਿੰਜ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਕੈਮਰਾ ਆਨ ਕਰਵਾ ਕੇ ਨਾ, ਜਿੰਜ ਮਿਰਜ਼ੇ ਠੁਮਕੇ ਮਾਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਲੱਕੀ ਤਵਾਇਫ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਂਝ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਕਰਵਾਣੇ ਸਨ। ਕੈਮਰਾ ਆਨ ਕਰਕੇ ਜਰਾ ਠੁਮਕਾ ਮਾਰ ਕੇ ਵਹਾ ਨਾ, ਟੁਰ ਕਿਉਂ ਗਏ। ਅਬਦੁਲ ਗਫਾਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ? माइक म्यूट है बाबा जी दा। अच्छा भाई सारे साहिबान हैं, बाबा जी भी वजह दे ने मेरे ख्याल ना। अच्छा बाबा तुसी मैं थोड़ी देर अच्छा उस्ताद मोहतरम एक मिनट ठहरे जरा, एक सवाल ले ले मेरा, रुक जाए, एक सवाल है मेरा। मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, बाद में आ रहा हूँ, मुझे अभी जाना है। हिकमत की एक ठीक है। बात है, बड़ा ज़रूरी है, छोटा सा सवाल है। सवाल ये है, मैं कल अपनी ही दुनिया में बैठा था तो मैंने ये कहा कि मैं आलम हूँ, तो मैं रुक गया। फिर मैंने कहा रुक इसलिए गया कि जो मेरे अंदर रब काबा की ज़ात का अमर है वो तो सबसे बड़ा आलम है, तो मैं कैसे आलम ठहरा? वो तो खुद अलका के ज़रिए मुझे इल्म सिखा रहा है, तो मैं खुद को कैसे आलम कहूँ? क्या ये मेरा जो रुशद का अलका है, इसको मैं कहाँ तक ले जाऊँ? जज़ाकल्लाह। आयसी इनकिसारी जो है ना वो एक बंदे का जेवर है, जेवर है आयजी और इनकिसारी। जब आप समझें कि आपको कोई ताज लग गया है, ताज लग गया, समझे काम खराब हो। आयजी और इनकिसारी
आजज इंसान जो होता है ना वो अपनी नफी करता है और मालक का इस बात करता है। वो अपना तो बीच में लाता ही नहीं है। वो को मैं की मैं रूड़ा कूड़ा जे है मैं की वो मैं उसमें होती नहीं है। जब मैं नहीं होती तो वो फिर कुछ भी नहीं होता। हाँ जी, फिर वो ही वो होता है। तो अपनी बातें कभी भी नहीं करनी चाहिए। मैं ये मुझे ये मुझे रब रखा जी। मुझे इजाजत है जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ इस प्रोग्राम में शरीक मेहमान और कॉल करने वालों की आरा, मौक़िफ़ और ख़यालात उनके अपने ज़ाती हैं और ज़रूरी नहीं कि वो हमारे चैनल और टीम के ख़यालात, आरा और मौक़िफ़ की अक्कासी करें। हम किसी दूसरे फ़र्द की आरा और मौक़िफ़ के ज़िम्मेदार नहीं।